अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खिलाफत उस्मानिया का ज़वाल क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसके पीछे कौन से अवामिल थे? बैनुल अक़वामी ताकतों ने मुस्लिम गद्दारों के साथ मिलकर उम्मत मुस्लिमा की पुश्त में छुरा कैसे घोंपा? तमाम साजिशें, बरतानिया का किरदार, सहूनी पुष्टपनाही, जंग अजीम अव्वल के असरात, गद्दारों के नाम, उम्मत मुस्लिमा की बेबसी, हिंदुस्तानी मुसलमानों का स्टैंड, सलीबी और सहूनी ताकतों की खिलाफत के नाम से चिड़ की वजह, इन सब के बारे में शेख इमरान हुसैन साहिब के oneislam.net पर मौजूद एक लेक्चर से मुतासिर होकर मैंने सोचा कि इनकी इस तहकीक को उर्दू ज़ुबान में आप लोगों तक पहुंचाऊं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने माजी और अपने दुश्मनों से आगाह हो सकें। तो आइए छुपी हुई बातों को जानने का आगाज़ करते हैं। ये बात है 1897 की। 1897 में यहूदियों जैसा लिबास पहनने वाले यूरोपियन लोगों ने ज़ायनिस्ट तहरीक की बुनियाद रखी। अब यहूद की अगली चाल के लिए बिसात बिछाई जा चुकी थी और अगले वार के लिए उल्टी गिनती शुरू हो चुकी थी। तकरीबन 2000 साल पर मुहीत सबर आजमा इंतजार के बाद यहूदी वार करने को तैयार थे। तवील अरसा कबल देखे गए इनके ख्वाब की ताबीर हासिल करने का वक्त इनके नजदीक आन पहुंचा था और यहूद फिर अपना सुनहरा दौर वापस लाने का कदम उठाने जा रहे थे। यहूदियों के पास कुर्बे क़यामत या तारीख़ इंसानी के आखिरी दौर का जो इल्म था, इसके मुताबिक वो अच्छी तरह जानते थे कि अपना मकसद हासिल करने के लिए उन्हें इस्लामी खिलाफत को ख़त्म करना होगा और सिर्फ चंद हज़ार यहूदियों पर मुश्तमल फ़ौज के ज़रिए यह हदफ हासिल करना मुमकिन ना था। इसीलिए उन्होंने सोचा कि खिलाफत उस्मानिया के खात्मे का मकसद सिर्फ आलमी जंग से हासिल हो सकता है। यह एक बहुत बड़ा काम था। इसके लिए बहुत बड़ी साजिश करने की जरूरत थी ताकि ये पसे पर्दा रहकर अपना हदफ हासिल कर लें और इनके घिनौने किरदार का कोई सुराग भी ना मिल सके। चुनांचे 1914 में हमला करके ग्रैंड ड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड को कत्ल कर दिया गया। 1914 के दौर में बर्रे आज़म यूरोप में 6 बड़ी ताकतें मौजूद थीं और अटलांटिक से पार एक और पोशीदा ताकत मौजूद थी। पोशीदा इसलिए कि वो अभी तक किसी मुकाबले में शामिल ना हुई थी और कोई भी इसकी असल ताकत और सलाहियत से आगाह नहीं था। यूरोप की 6 बड़ी ताकतें रूस, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और ऑस्ट्रिया या हंगरी थीं। लेकिन ये तो 5 हुई। छठी ताकत कौन सी है? वो है इस्लामी खिलाफत उस्मानिया। सवाल यह था कि आलमी जंग कैसे शुरू की जाए जिसके नतीजे में खिलाफत उस्मानिया खत्म की जाए। इसके लिए इंतहाई शातिराना चाल चलने की जरूरत थी। इसीलिए ग्रैंड ड्यूक के कत्ल में जानबूझकर ऐसे सुराग छोड़े गए जो इस वाक़े में रूस के मुलव्वस होने की निशानदेही करते थे। इसी तरह ऑस्ट्रिया और हंगरी के पास रूस के खिलाफ ऐलान जंग के सिवा कोई दूसरा रास्ता ना बचा। दूसरी तरफ फ्रांस और बरतानिया का रूस के साथ दिफाई मुआहदा था। नतीजतन बरतानिया और फ्रांस ने रूस का साथ देने के लिए ऑस्ट्रिया और हंगरी के साथ ऐलान जंग कर दिया। सूरत हाल की पेचीदगी जानने के लिए यह जानना भी जरूरी है कि जर्मनी के ऑस्ट्रिया और हंगरी के साथ नस्ली रवाबित थे। इसलिए जर्मनी मजबूर था कि इस जंग में ऑस्ट्रिया और हंगरी का साथ दे। इस तरह ग्रैंड ड्यूक के कत्ल की साजिश करने वाले यूरोपीय ताकतों को जंग की भट्टी में झोंकने के अपने मंसूबे में कामयाब हो चुके थे। इस वक्त सिर्फ वही ताकत जंग से बाहर थी जिसे यूरोप का मर्द बीमार कहा जाता था। जी हां, आप सही समझे, इस्लामी खिलाफत उस्मानिया। इस्तांबुल में बरसर इक़्तिदार खलीफा जंग में मुलव्विस नहीं होना चाहता था क्योंकि वो इस बात से अच्छी तरह आगाह था कि जदीद फौजी इस्तिलाह में इस्लामी उस्मानी सल्तनत की फौज बहुत कमजोर थी। लेकिन 1916 के दौरान खलीज बास्फोरस में मौजूद एक रूसी जहाज को बहाने के तौर पर इस्तेमाल करते हुए खिलाफत उस्मानिया को भी जंग में घसीट लिया गया। दूसरी तरफ बरतानवी जासूस बड़ी तुंदही से अपने काम पर लग गए। इन जासूसों में से एक लॉरेंस ऑफ अरेबिया काफी मशहूर किरदार है। ये बरतानवी जासूस मुसलमानों का रूप धारकर सरजमीन अरब में सरगर्म अमल हो गए। उन्होंने 2 महाजों पर काम किया। इनमें से एक शरीफ अल हुसैन पर काम करता था जिसे इस्तांबुल से खलीफा ने अर्ज़े हिजाज के शरीफ के तौर पर मक्का और मदीना में तैनात किया हुआ था। मक्का इस वक्त एक अरब बटालियन जबकि मदीना एक तुर्क फौजी दस्ते के कंट्रोल में था। बरतानवी जासूस शरीफ अल हुसैन के पास गए और इसे पेशकश की कि वो उस्मानी तुर्कों के जेरे कब्जा इलाके आज़ाद करवाकर इसे आज़ाद और खुद मुख्तार बादशाह बना देंगे। वो अरबों का बादशाह होगा। याद रहे, बरतानिया इस्लामी खिलाफत की बात नहीं कर रहा था बल्कि वो इसे अरबों का बादशाह बनाने की बात कर रहे थे। इसके साथ ही इसे 70 लाख पाउंड की खतीर रकम देने का वादा भी किया गया। कहा जाता है कि इस दौर में 70 लाख पाउंड की मालियत तकरीबन उतनी ही थी जितनी मालियत इस वक्त बिल गेट्स के कुल असासाजात की है। शरीफ अल हुसैन ने अल्लाह के वाज़ेह हुक्म की खिलाफ वर्जी की। अल्लाह तो सूरह माइदा में फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, यहूद और नसारा को दोस्त ना बनाओ, वो सिर्फ एक दूसरे के दोस्त हैं और तुम में से जो इनसे दोस्ती करेगा वो दर हकीकत इन्हीं में से एक है और अल्लाह गलतकारों को हदायत नहीं देता।
مگر لالچ میں اس کی آنکھوں پر ایسی پٹی بندھی کہ اس نے اللہ کے احکامات سے روگردانی کی، اللہ کے نبی سے بے وفائی کی، مسلم امہ کی 1400 سالہ تاریخ سے منہ موڑ لیا۔ شریف الحسین نے یہ سیاہ کارنامہ سر انجام دیا اور اس کا تسلسل اس دن سے آج تک جاری ہے۔ اس نے برطانیہ سے فوجی اتحاد قائم کیا اور خلافت سے بغاوت کرتے ہوئے خود کو اسلامی خلافت عثمانیہ سے آزاد قرار دیا۔ اس سے استنبول میں موجود اسلامی خلافت کا مکہ و مدینہ یا دوسرے الفاظ میں سرزمین حجاز پر اقتدار و اختیار ختم ہو گیا۔ اس نے خلیفہ کے قدموں تلے سے قالین کھینچ لیا اور خلیفہ کی سرزمین حجاز پر سیاسی و قانونی عملداری ختم ہو گئی۔ برطانیہ کا اندازہ درست ثابت ہوا کہ اگر ہم استنبول کی خلافت سے مکہ و مدینہ یا ارض حجاز کا اقتدار لے لیں تو خلافت کی سیاسی طاقت و اقتدار کا شیرازہ بکھر جائے گا۔ ان عالمی شیطانی طاقتوں کو یہ بھی علم تھا کہ خلافت کو مٹانے کے لیے لازمی ہے کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ خلافت دوبارہ بحال نہ ہو سکے، اور یہی ان کی پریشانی تھی کہ کیسے اتنے زیادہ مذہبی دانشوروں اور علماء کی کثیر تعداد رکھنے والی اسلامی دنیا پر ایسے غلبہ حاصل کیا جائے کہ دوبارہ خلافت کا احیاء نہ ہو سکے۔ یہ بہت بڑا منصوبہ تھا، لہذا اس کے لیے بڑے پیمانے پر غور و خوض کیا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ نہ صرف استنبول سے مکہ و مدینہ کا اقتدار لے لیا جائے بلکہ اسے ایسے لوگوں کے حوالے کر دیا جائے جو نہ تو خود خلافت کا اعلان کریں اور نہ ہی کسی دوسرے کو ایسا کرنے دیں، کیونکہ جب تک حرمین شریفین کا اقتدار ایسے لوگوں کے ہاتھ میں رہے گا تب تک خلافت بحال نہیں ہو سکے گی۔ اس کے لیے برطانوی ایجنٹوں کو ریاض تک کا سفر کرنا پڑا۔ کیوں؟ سوچئے، تاکہ عبدالعزیز ابن سعود سے ملاقات کی جائے۔ جی ہاں، بالکل یہی درست نام ہے، لیکن عبدالعزیز ابن سعود ارض حجاز پر اختیار نہیں رکھتا تھا، اس لیے وہ 70 لاکھ پاؤنڈز کا حقدار بھی نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے اسے کسی کم تر رشوت پر گزارا کرنا تھا۔ برطانیہ نے اسے پیشکش کی کہ اگر وہ برطانیہ کے ساتھ شریف الحسین جیسا معاملہ و معاہدہ کرتا ہے، اللہ کے احکامات سے روگردانی کرتا ہے، اللہ کے رسول سے بے وفائی کرتا ہے اور امت مسلمہ کی پشت میں چھرا گھونپنے پر رضامند ہے تو اسے 5000 پاؤنڈ ماہانہ ادا کیے جائیں گے۔ اور مسلمانوں کے شامت اعمال کہ عبدالعزیز ابن سعود نے اس پر ہاں کر دی۔ 1916 میں عبدالعزیز ابن سعود نے ایک معاہدے پر دستخط کیے جس کی روح سے وہ برطانیہ کا فوجی اتحادی بن گیا۔ اس موقع پر اس کی فوجی طاقت اخوان نے اس سے سوال کیا کہ وہ برطانیہ سے کیسے اس طرح کا معاہدہ کر کے رقم قبول کر سکتا ہے۔ اس کے جواب میں اس نے اس رقم کو جزیہ قرار دیا اور اسے اپنی قوت کا مظہر بتایا۔ یہ وہ واضح دھول تھی جو اخوان کی آنکھوں میں جھونکی گئی اور کھلی آنکھوں سے دانستہ اخوان نے اسے قبول کر لیا اور مطمئن ہو گئے۔ 1919 تک خلافت عثمانیہ کمزور ہو کر بکھر رہی تھی۔ اسی دوران جنرل البینی کی قیادت میں برطانوی فوج نے یروشلم کی حفاظت پر مامور ترک دستے کو شکست دی اور ارض مقدس کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ یہود کے لیے یہ جشن کا دن تھا، ان کا سنہری دور واپس آ رہا تھا، الٹی گنتی جاری تھی۔ اسی سال 1919 میں خلافت عثمانیہ ٹوٹ کر بکھر رہی تھی اور تمام غیر ترک علاقے اس کے ہاتھ سے نکل رہے تھے۔ عرب علاقے آہستہ آہستہ خود مختاری کا اعلان کر رہے تھے۔ بالکل اسی وقت یونانی فوج نے ترکی کے مرکزی اور اہم علاقے اناطولیہ پر حملہ کر دیا۔ ترکوں میں بہت خوف و ہراس تھا کیونکہ یونانی ترکوں سے انتہائی نفرت کرتے تھے۔ اب برطانیہ کو ترک قوم کے لیے ایک ایسا جرنیل تخلیق کرنا تھا جس کے بارے میں ترک قوم یہ تصور کرے کہ وہ فرشتوں کے پروں پر سوار ہو کر عرش کی بلندیوں سے ان کا نجات دہندہ بن کر اترا ہے۔ چنانچہ گیلیپولی کے مقام پر مصطفیٰ کمال دنیا پر حکومت کرنے والی ریاست برطانیہ کو شکست سے دوچار کرتا ہے اور اس طرح ترکوں کی تاریخ کے تمام ہیروز سے زیادہ بلند مقام حاصل کر لیتا ہے۔ اس کے بعد مصطفیٰ کمال سلطنت عثمانیہ کا حقیقی حکمران بن جاتا ہے اور خلیفہ کی حیثیت اس کے اشاروں پر ناچنے والی کٹھ پتلی جیسی بن کر رہ جاتی ہے۔ پھر 1920-21 میں ورسلز کے مقام پر مذاکرات کے بعد ایک اہم معاہدے کے نتیجے میں ترک جمہوریہ قائم ہوتی ہے جو ترکی میں خلافت کی جگہ لے لیتی ہے۔ مصطفیٰ کمال یہ سمجھتا ہے کہ ترک قوم خلیفہ سے محبت کرتی ہے اور اگر یورپ میں پوپ ہو سکتا ہے تو ترکوں کا خلیفہ کیوں نہیں؟ چنانچہ خلیفہ سے تمام سیاسی و انتظامی اختیارات لے کر اسے محض علامتی حیثیت دے دی جاتی ہے۔ یہ 1922 کا دور تھا اور حالات مکمل طور پر مصطفیٰ کمال کے قابو میں تھے۔ ترک قوم اس بات پر مطمئن تھی کہ خلافت ابھی تک قائم و دائم ہے اور سیاہ انقلابی قیادت اس بات پر خوش تھی کہ ترکی ایک سیکولر یعنی لادین ریاست بن چکا ہے اور اس کی منزل یورپی کلچر اور لادینیت ہے۔ 3 مارچ 1924 کو برطانیہ نے مصطفیٰ کمال پاشا سے مطالبہ کیا کہ وہ خلافت ختم کر دے اور ان کی اطاعت میں مصطفیٰ کمال نے خلافت کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مصطفیٰ کمال یا برطانیہ نے ایسا کیوں کیا جبکہ ایسا کرنے کی بظاہر کوئی ضرورت نہیں تھی؟
खिलाफत किसी भी तरह तुर्क जमहूरिया के लिए कोई खतरा नहीं थी। 3 मार्च 1924 को खिलाफत खत्म करने की असल वजह हमें हिंदुस्तान में मिलती है। 1916-17 में जब खिलाफत पर हमला किया जा रहा था, इस वक्त बहुत से इस्लामी दानिश्वर और उलमा रखने वाली हिंदुस्तान की मुस्लिम आबादी पूरी दुनिया की मौसर तरीन आबादियों में से एक थी। इस मुस्लिम आबादी की क़यादत ऐसे रहनुमाओं के हाथ में थी जिनका ओढ़ना बछोना इस्लाम था और वो बरतानवी साम्राज्य की हुक्मरानी से निजात चाहते थे। इनका ख्वाब और ख्वाहिश ये थी कि जब वो बरतानवी राज से आज़ादी हासिल करें तो पूरी इस्लामी दुनिया में इस्लामी खिलाफत के एहया की कोशिश की जाए। इन हिंदुस्तानी रहनुमाओं को लगता था कि खिलाफत के मामले पर हिंदुस्तानी मुसलमानों को मुतहर्रिक किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि हिंदुस्तान के मुसलमान खिलाफत से जज्बाती और रूहानी लगाव रखते हैं। इन्हीं बर्रे सगीर के मुसलमानों ने इस्लामी खिलाफत की बहाली के लिए तहरीक चलाई, जिसे आप तहरीक खिलाफत के नाम से जानते हैं। इस तहरीक के शुरू होने से हिंदुस्तान में मुसलमान मुतहर्रिक होना शुरू हो गए। तहरीक जोर पकड़ने लग गई। अब हिंदू सियासी रहनुमाओं को इसकी अहमियत का एहसास हुआ। उन्होंने सोचा कि हिंदू भी ताजे बरतानिया से आज़ादी हासिल करके भारत में हिंदू राज कायम करना चाहते हैं, यानी ताजे बरतानिया से आज़ादी हिंदुओं का भी मकसद है, तो लिहाजा दोनों के मफादात हिंदुओं मुसलमानों के मुश्तरक हैं। इस नतीजे पर पहुंचने के बाद गांधी, जिसे हिंदू महात्मा गांधी कहते हैं, वो मुसलमानों की क़यादत से मिला और कहा कि मैं भी वही कुछ चाहता हूं जो आप चाहते हैं, इसलिए क्यों ना हम अपनी ताकत यकजा कर लें। क्या आप इस बात की इजाज़त देंगे कि मैं भी तहरीक खिलाफत में शामिल हो जाऊं? मुसलमान रहनुमाओं ने गांधी की पेशकश कबूल कर ली। इस तरह तहरीक खिलाफत हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की अलामत बन गई। ये तहरीक ताजे बरतानिया के लिए इतना बड़ा खतरा बन गई जिसका मगरबी तहजीब को पहले कभी सामना नहीं हुआ था। मगरबी तहजीब का असल हदफ यह था कि दुनिया में मौजूद हर मजहबी रियासती ढांचे को खत्म कर दिया जाए, इसकी जगह लादीन सेकुलर रियासतें कायम की जाएं और इन तमाम रियासतों को बिलाखिर लीग ऑफ नेशंस की छतरी तले लाया जाए ताकि एक बैनुल अक़वामी लादीन सियासी निज़ाम कायम हो जाए। 1920 से 1924 तक हिंदुस्तान में तहरीक खिलाफत मुसलसल जोर पकड़ती रही और 1924 तक ताजे बरतानिया को अच्छी तरह एहसास हो गया कि तहरीक खिलाफत से निजात हासिल करना इंतहाई ज़रूरी है और तहरीक खिलाफत को कमज़ोर करने का तरीका यह है कि खिलाफत को ही ख़त्म कर दिया जाए। चुनांचे उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल पर दबाव बढ़ाया और इस तरह जल्द ही खिलाफत ख़त्म हो गई, जिसके नतीजे में हिंदुस्तान में तहरीक खिलाफत भी दम तोड़ गई। खिलाफत खत्म होने पर शरीफ उल हुसैन ने महसूस किया कि वो एक बहुत बड़े खतरे से दो चार हो गया है, क्योंकि जब तक इस्तांबुल में खलीफा मौजूद था बरतानिया को शरीफ उल हुसैन की जरूरत थी, लेकिन जब खिलाफत ही खत्म हो गई तो शरीफ उल हुसैन ने भांप लिया कि अब अब्दुल अजीज इब्ने सऊद से राब्ता करके इसके खात्मे की बात की जाएगी। चुनांचे 4 दिन बाद 7 मार्च को उसने खलीफा होने का ऐलान कर दिया। नाजरीन, लेकिन जब आप दूसरों के इशारों पर नाचने वाली कठपुतली होते हैं तो आपको हर कदम उठाने के लिए आकाओं से इजाजत लेने की जरूरत पड़ती है। शरीफ उल हुसैन ने जल्दबाजी में ऐसा ना किया। इसके नतीजे में जैसे ही शरीफ उल हुसैन ने अपने खलीफा होने का ऐलान किया, बरतानिया ने अब्दुल अजीज इब्ने सऊद को इजाजत दे दी कि वो इस पर हमला कर दे। नाजरीन, 6 माह के इस मुख्तसर अरसे में इब्ने सऊद की अफवाज ने मक्का और मदीना पर कब्जा कर लिया और शरीफ उल हुसैन वहां से बोरिया बिस्तर बांध कर रवाना हो गया। इस तरह अब्दुल अजीज इब्ने सऊद ने सरजमीन हिजाज, जिसे अब मक्का और मदीना के नाम से जानते हैं, इस पर कब्जा कर लिया। 1924 में मिस्र की अल अजहर यूनिवर्सिटी ने तुर्की में खिलाफत के खात्मे पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया। क्या आप जानते हैं उन्होंने इसके लिए क्या तरीक़ेकार इख्तियार किया? अल अजहर यूनिवर्सिटी ने ऐलान किया कि खिलाफत खत्म करना बिद्दत और हराम है, इसीलिए खिलाफत खत्म करने के इकदाम का जवाब देना चाहिए और जवाबी रद्द-ए-अमल ये होना चाहिए कि हम इस्लामी दुनिया की एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करें जिसमें नए खलीफा का तयन और तकर्रुर कर दिया जाए। जैसे ही यह ऐलान हुआ तो यह बात बहुत वाज़ेह तौर पर महसूस की गई कि बरतानवी इस बात से बहुत खौफजदा थे। ताजे बरतानिया ने ज़रूरी तसव्वुर किया कि अल अजहर यूनिवर्सिटी के इस कदम का शदीद जवाब दिया जाए और वह जवाब यह था कि मिस्र पर दबाव डाला जाए, क्योंकि मिस्र खुद एक आज़ाद मुल्क नहीं था। अगरचे बाजार मिस्र एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क लगता था, मगर दर हकीकत ताजे बरतानिया के मातहत और इसके ज़ेरे नगीं था। इसी बरतानवी दबाव के नतीजे में पूरे 2 साल तक इस मौजू पर कोई कॉन्फ्रेंस मुनक्किद नहीं हो पाई। आखिरकार जुलाई 1926 में यह कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो ही जाती है। बरतानिया इस कॉन्फ्रेंस के जवाब में एक नई हिकमत अमली इख्तियार करते हैं। अब्दुल अजीज इब्ने सऊद से मुतालबा किया जाता है कि वो 1926 में हज के मौके पर ऐसी ही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करे। इसके बाद बरतानिया, फ्रांस, रूस, चाइना और यूरोप की दूसरी ताकतें सरगर्म अमल हो जाती हैं। काहिरा कॉन्फ्रेंस को नाकाम बनाने के लिए इस्लामी दुनिया में बहुत बड़ी मुदाखलत का मंसूबा बनाया जाता है।
غیر اسلامی طاقتیں اس عمل میں کامیاب ہو جاتی ہیں کہ پوری اسلامی دنیا کے نمائندے مکہ کانفرنس میں شریک ہوں، جبکہ قاہرہ کانفرنس صرف عربوں کا اجتماع بن کر رہ جاتی ہے۔ قاہرہ کانفرنس میں یہ فیصلہ کر لیا جاتا ہے کہ خلافت دین کا لازمی حصہ ہے اور اسے ختم کرنا بدعت اور حرام ہے، اسی لیے خلافت بحال کرنا ضروری ہے۔ مزید کانفرنس میں یہ طے کیا جاتا ہے کہ 1 سال کے بعد دوبارہ ایسا اجتماع منعقد کیا جائے تاکہ خلافت بحال کی جا سکے، لیکن در حقیقت یہ کام ہوگا کیسے، کوئی نہیں جانتا تھا۔ دوسری طرف مکہ کانفرنس میں برطانوی اثر رسوخ اور کوششوں کی وجہ سے پوری اسلامی دنیا کی کامیاب نمائندگی ہوئی۔ اس کانفرنس میں عجیب انداز میں قرارداد منظور کی جاتی ہے کہ وہابی تحریک، جو در حقیقت ایک مذہبی تحریک ہے، وہ اسلام کو اس کی اصل حالت میں بحال کرے گی۔ یہ اعلان کیا گیا کہ وہ تمام چیزیں یعنی رسومات، بدعات اور عقائد جو اسلام میں غلط طور پر داخل کی گئی ہیں، انہیں ختم کرنے اور ہر طرح کا شرک مٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عبدالعزیز ابن سعود ذاتی طور پر 2 مرتبہ کانفرنس میں شریک ہو کر مطالبہ کرتا ہے کہ اسے المالک یعنی سرزمین حجاز کا جائز حکمران تسلیم کیا جائے۔ کانفرنس دونوں مواقع پر بادشاہ سلامت کو سن لیتی ہے، اور جب اس سوال پر بحث کی جاتی ہے کہ کیا حجاز پر آل سعود کی حکمرانی کو تسلیم کر لیں، تو اس موقع پر ہندوستانی وفد کا قائد سب سے پہلے بات کرنے آگے آتا ہے، جس کا نام مولانا محمد علی جوہر تھا۔ وہ کھڑے ہوتے ہیں اور بادشاہ سے کہتے ہیں یہاں سے نکل جاؤ، ہم ایسا کبھی نہیں کریں گے۔ جب ہندوستانی قیادت نے ارض حجاز پر مسلط کی گئی ناجائز قیادت کی حکمرانی تسلیم کرنے سے واضح طور پر انکار کر دیا، تو دوسرے کسی بھی فرد کو ایسا کرنے کی جرت نہیں ہوئی۔ مولانا محمد علی جوہر کی اصل طاقت اسلام سے محبت اور لگن تھی، کیونکہ اسلام ہی ان کا اوڑھنا بچھونا تھا۔ اس طرح یہ کانفرنس حجاز میں سعودی حکمرانی تسلیم کیے بغیر ختم ہو گئی۔ پھر یہ اعلان کیا گیا کہ یہ کانفرنس ہر سال ہوا کرے گی، لیکن دراصل یہ آخری اجتماع ثابت ہوا، اور یہی عالم اسلام کی جانب سے خلافت کے خاتمے پر آخری رد عمل تھا۔ ڈیئر مسلم برادرز، اب تک کی مختصر صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ خلافت کی اہمیت، اس کا دشمن کی آنکھوں میں کھٹکنا، اس کے خلاف سازشیں، غداروں کا کردار اور امت کی خواہشات آپ نے جان لیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس صورتحال کو جوں کا توں قبول کرنے کو تیار ہیں؟ نیو جیوش ورلڈ آرڈر کا نفاذ کیا آپ کے لیے قابل قبول ہے؟ کیا آپ صہیونیوں کی غلامی اختیار کرنے پر رضامند ہیں، یا آپ غیرت ایمانی کے ساتھ جینا مرنا چاہتے ہیں؟ فیصلہ آپ کا ہے، سوچئے گا ضرور۔